तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, इस वक्त अगर हम आलमी मंजरनामे पर निगाह डालें तो हर तरफ से तीसरी आलमी जंग की सदा सुनने को मिल रही है। यहां तक कि रूस के वजीर खारजा ने भी ये कह दिया है कि अगर इस बार जंग हुई तो ये कोई छोटी जंग नहीं बल्कि एटमी जंग होगी, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में तबाही फैल जाएगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये तबाही कहां तक फैलेगी और कितने लोग मौत के मुंह में चले जाएंगे। आज की वीडियो में हम यही सब कुछ बताने वाले हैं। प्यारे साथियों, वक्त की नजाकत को देखते हुए आलमी माहिरीन ये कहते हैं कि अगर रूस और यूक्रेन के दरमियान एटमी जंग होती है तो 10 करोड़ अफराद कुछ ही लम्हों में मौत के मुंह में चले जाएंगे। और अगर खुदा न खास्ता ये जंग तवील होती है तो इससे 2 अरब इंसानों की जिंदगियां खत्म हो सकती हैं और इसके बाद फिर जमीन पर जख्मी, बीमार, अपाहज और बेबस इंसान दुख सहने के लिए बाकी रह जाएंगे। एटमी जंग की संगीनियों पर तहकीकात करने वाले माहिरीन का कहना है कि अगर रूस अपनी एटमी ताकत का थोड़ा सा हिस्सा भी जंग के इस्तेमाल में ले आता है तो पहले चंद सेकंड्स में 2 करोड़ अफराद फौरी तौर पर मौत के मुंह में चले जाएंगे और ओजोन लेयर का आधा हिस्सा मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाएगा, जबकि न्यूक्लियर बारिशों की वजह से दुनिया भर की ज़राअत और मॉनसून सीजन भी मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाएगा। माहिरीन का मजीद कहना है कि अमेरिका और रूस के दरमियान एटमी जंग छिड़ने के नतीजे में दुनिया 10 साल तक जौहरी सर्दी का शिकार हो जाएगी, जो मुसलसल इंसानों की कातिल साबित होती रहेगी। और इसके अलावा जौहरी हथियार फायर करने के नतीजे में 147 मिलियन टन यानी 150 अरब किलोग्राम धुआं पैदा होगा, जो एटमॉस्फेयर में फैल जाएगा और जमीन पर चलने वाली हवाएं इस धुएं को पूरे कुरे अर्ज में फैला देंगी, जिससे जमीन को जौहरी मौसम सरमा का सामना होगा। यहां तक कि एटमी जंग का यह धुआं जमीन पर सूरज की रोशनी की रसाई में रुकावट बनेगा, जिससे दुनिया के हर इलाके में औसतन दर्जा हरारत 9 डिग्री सेंटीग्रेड तक कम हो जाएगा। जबकि माहिरीन ये भी पेशेनगोई कर रहे हैं कि डेटोनेशन यानी जौहरी हथियार छोड़ने के नतीजे में पैदा होने वाला धुआं छटने में तकरीबन 7 साल लगेंगे और रोशनी को मामूल की हद तक आने के लिए मजीद 3 साल का अरसा लगेगा। इसी तरह दोनों मुल्कों के दरमियान जंग के नतीजे में मॉनसून का निजाम तबाह हो जाएगा और समंदरी दर्जा हरारत को कंट्रोल करने वाला निजाम खराब हो जाएगा, जबकि एल नैनो की वजह से पैदा होने वाले तूफान भी बढ़ जाएंगे। और सिर्फ यही नहीं बल्कि किसी भी जौहरी बम की 35% तवानाई गर्मी की सूरत में खारिज होगी और 1 मेगा टन धमाके के नतीजे में पैदा होने वाली चमक से दिन में 13 मील जबकि रात में 50 मील के फासले तक लोग अंधे हो सकते हैं। और इसके साथ साथ धमाके के 5 मील के फासले के अंदर मौजूद लोग तीसरी डिग्री तक झुलस जाएंगे और करीब की इमारतें मुकम्मल तौर पर मुनहदिम हो जाएंगी और धमाके की तवानाई से 178 मील फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलना शुरू हो जाएंगी, जो 7.3 मील के फासले के अंदर लोगों को उड़ा कर रख देंगी। इसी तरह अमेरिका में आलमी इदारों की जानिब से एक और तहकीक भी की गई है, जिसके मुताबिक अगर एटमी जंग हुई तो 10 करोड़ अफराद तो पलक झपकने में ही हलाक हो जाएंगे और फिर पूरे कुरे अर्ज की आधी ओजोन की तह तबाह हो जाएगी। और इस एटमी जंग के नतीजे में पूरी दुनिया में ताबकारी के जो असरात फैलेंगे, इससे मजीद 2 अरब इंसान लुक़्मे अजल बन जाएंगे। ये जौहरी जंग ग़िज़ाई मसनूआत के लिए ज़हर कातिल साबित होगी। पानी वाफिर हो या कम, इलाका साइली हो या खुश्क, सबको मुतासिर होना पड़ेगा, जबकि जमीनी नबातात की उम्र भी 15 से 30% कम हो जाएगी। यानी आज जो दरख्त 10 साल फल दे सकता है, एटमी जंग छिड़ने की सूरत में उस दरख्त की उम्र 6 साल से ज्यादा नहीं रहेगी। इस तरह समंदर में उगने वाले पौधे और समुद्री हयात भी महफूज नहीं रह सकेंगी और इनकी उम्र में 5 से 15% तक कमी होगी, जबकि मुआशी नुकसान इससे कहीं ज्यादा होगा। यहां तक कि पूरी दुनिया कसाद बाजारी की लपेट में आ जाएगी और कैनेडियन गंदम समेत कई फसलों की काश्त नामुमकिन हो जाएगी। लिहाजा ज़रई पैदावार कम होने से कहत में इजाफा हो जाएगा। यह भी हकीकत है कि जब भी जंग का जिक्र आता है तो हमारे सामने 1945 में दूसरी आलमी जंग के दौरान इस्तेमाल होने वाले 2 एटम बम आ जाते हैं, जो आज के जदीद और ताकतवर तरीन एटमी हथियारों के मुकाबले में कमजोर तरीन हथियार कहलाए जा सकते हैं। लेकिन इन कमजोर तरीन एटम बमों की तबाहकारियों का आलम यह था कि जापान के 2 शहर हिरोशिमा और नागासाकी इन एटम बमों की आग से इस तरह झुलस गए थे कि इन्हें पहचानना भी मुमकिन नहीं रहा था
اور لاکھوں انسان بھی آبادیوں اور پہاڑوں کی طرح جھلس کر کوئلہ بن گئے تھے۔ مگر شاید آج کا معصوم انسان ہیروشیما اور ناگاساکی کے المیے کی یاد میں ہر سال موم بتیاں تو جلاتا ہے، لیکن اس کے ذہن میں یہ خیال نہیں آتا کہ آج 1945 سے سینکڑوں گنا زیادہ طاقتور ایٹمی ہتھیار بنائے جا رہے ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ یہ ہتھیار استعمال ہو جائیں تو پورا کرہ ارض ہی جل کر ایک ملبے میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ پیارے دوستو، واضح ہے کہ امریکہ نے جنگ عظیم دوئم کے دوران جاپان کے شہر ہیروشیما پر 6 اگست 1945 اور ناگاساکی پر 9 اگست 1945 کو ایٹم بم گرائے تھے، اور ان دونوں شہروں پر ایٹم بم گرانے کی وجہ سے 1,40,000 انسان دھماکے کے دوران ہی ہلاک ہو گئے تھے، جبکہ حملے کے بعد خونی ایٹمی شعاؤں کی وجہ سے ہزاروں انسان مارے گئے تھے۔ جو بم ہیروشیما پر گرایا گیا تھا اس کا نام لٹل بوائے تھا، اور اس ایٹم بم کو زمین سے ٹکرانے میں 44.4 سیکنڈز لگے تھے، اور زمین سے ٹکراتے ہی ایسی تباہی ہوئی کہ جس کے بارے میں سوچتے ہی انسان کانپ اٹھتا ہے۔ اس حملے سے ہیروشیما شہر کی 30% آبادی صفحہ ہستی سے مٹ گئی تھی، اور تقریباً 11 کلومیٹر کا علاقہ دوزخ بن گیا تھا، جہاں صرف آگ اور لاشوں کا ڈھیر تھا۔ اس حملے کے زخم ابھی باقی تھے کہ 3 دن بعد یعنی 9 اگست 1945 کے دن امریکہ نے 11:02 پر ناگاساکی پر بھی ایٹم بم پھینک دیا، اور اس حملے میں جو ایٹم بم استعمال کیا گیا اس کا نام فیٹ مین تھا۔ امریکی تاریخ دانوں کے مطابق حقیقت میں فیٹ مین نامی ایٹم بم منصوبہ بندی کے تحت جاپان کے شہر کوکورا میں گرایا جانا تھا، لیکن موسم کی خرابی اور ایئر کرافٹ میں ایندھن کی کمی کی وجہ سے فیٹ مین ناگاساکی میں گرا دیا گیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ بم زمین پر نہیں بلکہ گرنے کے دوران فضا میں ہی پھٹ گیا تھا، اور خوش قسمتی سے ناگاساکی کے آس پاس پہاڑ تھے، جس کی وجہ سے ہیروشیما کی نسبت تباہی کچھ کم ہوئی۔ لیکن فیٹ مین نے بھی ناگاساکی پر خوفناک قہر برسایا، اور فیٹ مین ایٹم بم کی وجہ سے 40,000 انسان لقمہ اجل بنے۔ ناظرین گرامی، ان 2 خونی ایٹمی حملوں کے بعد جاپان کے شہنشاہ ہیروہیتو نے ہتھیار ڈال دیے، اور اس طرح 14 اگست 1945 کو ہیروہیتو امریکہ کے سامنے جھک گیا۔ ہیروشیما اور ناگاساکی پر حملوں کے بعد بھی کئی ماہ تک وہاں تابکاری اثرات ہزاروں افراد کی موت کا باعث بنتے رہے۔ صرف ہیروشیما میں 1945 کے اختتام تک ہلاک ہونے والے شہریوں کی تعداد میں 60,000 کا اضافہ ہو چکا تھا۔ ہلاکتوں میں اضافہ تابکاری، بری طرح جھلس جانے اور دیگر زخموں کی وجہ سے ہوا، اور بعد ازاں ایک محتاط اندازے کے مطابق جوہری حملوں میں مرنے والوں کی تعداد 2,30,000 تک پہنچ گئی۔ اس ہولناک ایٹمی حملے سے متعلق عینی شاہدین کے مطابق آسمان سے آگ کا ایک سرخ گولا آتا ہوا دکھائی دیا، جس کی تپش سے آنکھیں چندھیا رہی تھی، اور اس کی انتہائی تیز شعاؤں سے سینکڑوں افراد بینائی سے محروم ہو گئے۔ پھر ایک دھماکہ ہوا اور دھوئیں کی گویا ایک فلک بوس عمارت کھڑی ہو گئی، جس کے بعد چاروں طرف گرد و غبار چھا گیا۔ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا تھا، کسی کو کسی کی خبر نہیں تھی، قیامت کا سما تھا۔ دھند چھٹی تو ہر کوئی مدہوش تھا، غشی کا عالم تھا، تا حد نظر لاشیں ہی لاشیں تھیں، اور انسانی اعضاء ہر سو بکھرے پڑے تھے۔ آہو بکا، چیخو پکار اور سسکیوں سے فضا بوجھل تھی۔ انسانوں کا گوشت موم کی طرح پگھل کر گر رہا تھا، کچھ کا بھاپ بن کر اڑ رہا تھا۔ جاپان کے تجارتی شہر ہیروشیما کے مرکز اور صنعتی شہر ناگاساکی پر جوہری حملے کے کئی سال بعد تک وہاں کی زمین بنجر رہی۔ بچے معذور پیدا ہوتے رہے، تابکاری اثرات کی وجہ سے متعدد مہلک بیماریاں پھیل گئی اور جلدی امراض بڑھ گئے۔ پیارے ساتھیوں، 1945 کے ان ایٹمی حملوں کی تباہی دیکھنے کے بعد یقیناً آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ایک ایٹمی جنگ کس حد تک خطرناک ہو سکتی ہے۔ اور ویسے بھی 1945 میں پھینکے جانے والے ایٹم بم موجودہ دور کے ایٹمی ہتھیاروں سے کہیں زیادہ کمزور تھے، لہٰذا اگر آج کے دور میں ایسا کوئی حملہ ہوتا ہے تو یہ ہیروشیما اور ناگاساکی کے مقابلے میں کہیں زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ پوری دنیا کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔